چار طرح کے عصبات بیٹا باپ بھائی چچا. یہ شارٹ کٹ ہے. وجہ ترجیح عصبات میں کس کو دیں گے اور کس کو محجوب کریں گے؟ بنیادی طور پر دو ہے. بنیادی طور پر وجوہ ترجیح دو ہیں. الاقرب فالاقرب، جو قریب کا ہو وہ دور والے کو محجوب کرے گا. نمبر دو قوت قرابت. البتہ اقرب کی دو قسمیں. اقرب حقیقی یعنی واسطہ کے رہتے ہوئے ذل واسطہ محجوب. البتہ اقرب کی دو قسمیں ہیں. اقرب حقیقی یعنی واسطہ کے رہتے ہوئے ذل واسطہ محجوب، جیسے بیٹا کے رہتے ہوئے پوتا محجوب، یا جیسے باپ کے رہتے ہوئے دادا محجوب. یہ ہے اقرب حقیقی کی مثال. بیٹا پوتا پر پوتا سب ہے تو بیٹا جو ہے محجوب کر دے گا پوتا کو بھی پر پوتا کو بھی. یہ اقرب حقیقی. اور اس کی وضاحت یہ ہے کہ واسطہ کے رہتے ہوئے ذل واسطہ محجوب، جیسے بیٹا کے رہتے ہوئے پوتا محجوب، باپ کے رہتے ہوئے دادا محجوب وغیرہ. تو یہ جو ہے اقرب حقیقی ہے. یہ اقرب کی دو قسمیں، اقرب حقیقی اور اقرب حکمی. اقرب حکمی کیا ہے؟ اقرب حکمی یعنی چاروں اصناف میں نمبر ایک والا یعنی بیٹا پوتا، باقی تین سے مقدم ہے. اگر نمبر ایک والا نہ ہو تو نمبر دو والا یعنی باپ دادا باقی یعنی نمبر 3 اور نمبر 4 سے مقدم ہے. اسی طرح
इसी तरह नंबर एक और नंबर 2 न हो, यानी बेटा पोता, यानी बेटा पोता बाप दादा न हो, तो नंबर 3 मुकद्दम है। नंबर 3 यानी भाई मुकद्दम है नंबर 4 पर। नंबर 4 से मुराद चचा। नंबर 4 पर, नंबर 4 से मुराद चचा। अब इसको गौर से पढ़े आप लोग। अकरब की ये वजाहत जो है आप गौर से देखें और इसको जहन में बिठाएं। सबसे पहले अकरब हकीकी, अकरब हकीकी, अकरब की 2 किस्में, अकरब हकीकी, अकरब हुक्मी। अकरब हकीकी यानी वास्ता के रहते हुए जुलवास्ता महजूब, जैसे बेटा के रहते हुए पोता महजूब या बाप के रहते हुए दादा महजूब, वो अकरब हकीकी वाली बात है। अब उसके बाद जो है अकरब हुक्मी, यानी चारों असनाफ में नंबर 1 वाला यानी बेटा पोता बाकी 3 से मुकद्दम, यानी जब बेटा या पोता मौजूद होगा तो बाप दादा वगैरह की हैसियत जो है असबा की नहीं रहेगी। अगरचे के बाप को मिल जाता है बेटा की मौजूदगी में, लेकिन ज़बिल फुरूज की हैसियत से मिलता है, असबा की हैसियत से नहीं मिलता है। तो बेटा पोता के रहते हुए जो नंबर 1 वाला है, नंबर 2 वाले बाप दादा को महजूब कर देगा, असबा की हैसियत से नहीं देगा। ज़बिल फुरूज की हैसियत से बाप दादा ले लेंगे, अलग बात। और इसी तरह से जब बाप दादा को नहीं मिलेगा असबा की हैसियत से, तो भाई नंबर 3 पर और चचा नंबर 4 पर। ये आप देखें, मैंने नंबर इसलिए लिख दिया है, नंबर 1 बेटा, नंबर 2 बाप, नंबर 3 भाई, नंबर 4 चचा। ये नंबर मैंने आसानी के लिए लिख दिया है ताकि आपके जहन में बैठ जाए कि नंबर 1 में कौन है, नंबर 2 में कौन है, नंबर 3 में कौन है, नंबर 4 में कौन है। ये आपके जहन में बैठ जाए। तो नंबर 1 में बेटा है और बेटा में आप पोता पर पोता शामिल मानिए, और नंबर 2 में बाप है, बाप में दादा पर दादा शामिल मानिए, और नंबर 3 में भाई है। अच्छा, भाई में एक बात तो ध्यान में रखिए कि अखियाफी को शामिल मत कीजिए, अखियाफी असबात में से नहीं है। अखियाफी भाई बहन जो हैं, अखियाफी भाई खासतौर पर जो मुज़क्कर का मसला चल रहा है, असबात जो है, चूंकि असबाब नफ्सी ही बहस चल रही है, असबाब नफ्सी सारे के सारे मुज़क्कर हैं, तो अखियाफी भाई इसमें इस दौड़ में शामिल नहीं है। तो भाई से मुराद आईनी भाई, अल्लाती भाई, भाई से मुराद आईनी भाई, अल्लाती भाई, और ये बात भी परसों आ चुकी थी। तो नंबर 3 पर भाई, और भाई में भाई का लड़का भी शामिल कीजिए। अगर भाई नहीं है, न आईनी भाई है, न अल्लाती भाई है, तो फिर आईनी भाई के बेटा को या अल्लाती भाई के बेटा को, यानी मय्यत के भतीजा को दिया जाएगा। तो मय्यत का भतीजा भी नंबर 3 पर आएगा। ये ध्यान में रखिए आप कि मय्यत का भतीजा किस में आएगा, नंबर 3 ही में आएगा। जिस तरह पोता परपोता नंबर 1 में आता है, बेटा तो नंबर 1 में है ही, लेकिन पोता पर पोता भी किस में है, नंबर 1 में है। अब जब बेटा पोता सब मौजूद हो तो अकरब हकीकी वाली शक्ल सामने आएगी कि बेटा मौजूद तो पोता महजूब, पोता पर पोता में पोता मौजूद तो पर पोता महजूब। तो अकरब हकीकी में कई यानी कि अगर एक सिन्फ के कई जमा हो जाए तो अकरब हकीकी फैसला कुन होगा। एक सिन्फ के कई जमा हो जाए तो अकरब हकीकी फैसला कुन होगा।
भाई भतीजा मुकद्दम नहीं है भाई पर, अभी तो वही बात चल रही है, वही मैं समझाना चाह रहा हूं आपको कि हाँ भतीजा मुकद्दम नहीं है। नंबर 3 में समझाना चाह रहा हूं कि नंबर 3 में जो है एक सिन्फ के कई जमा हो जाए, एक सिन्फ के कई जमा हो जाए तो अक़रब हकीकी फैसला कुन होगा। इस जुमले को याद रखिए, एक सिन्फ के कई जमा हो जाए तो अक़रब हकीकी फैसला कुन होगा। अब उसकी मैंने मिसाल दी कि बेटा पोता पर पोता सब जो है सिन्फ अव्वली है, बेटा पोता पर पोता ये सब जो है सिन्फ अव्वल है, सिन्फ अव्वल के सब जमा हो गए। तो यहां पर एक सिन्फ के कई जमा हो जाए तो अक़रब हकीकी फैसला कुन होगा। तो एक सिन्फ के जमा हो गए बेटा पोता पर पोता, तो अक़रब हकीकी फैसला कुन मानिए, अक़रब हकीकी फैसला कुन, फैसला कुन। और अक़रब हकीकी से क्या मुराद है, यानी वास्ता के रहते हुए जुल वास्ता महजूब, ये अक़रब हकीकी का मतलब होता है। लिहाजा बेटा जो है असबा होगा, पोता महजूब होगा, पर पोता महजूब होगा, हालांकि दोनों एक सिन्फ हैं। ये सब जो है सिन्फ अव्वल है, ये तीनों के तीनों सिन्फ अव्वल हैं, लेकिन जब कई जमा हो जाए तो अक़रब हकीकी फैसला कुन होगा। और दूसरी मिसाल ले लें, जो आपने भाई और भतीजा की बात कही थी, वो बात मैं वैसे ही पेश करने वाला था कि आईनी भाई और आईनी भतीजा, आईनी भतीजा। अब यहां पर जो है सिन्फ सोम है, ये सिन्फ सोम के दो जमा हो गए। तो अब यहां पर देखें अक़रब हकीकी फैसला कुन होगा, अक़रब हकीकी फैसला कुन, यानी आईनी भाई और आईनी भतीजा दोनों के दोनों सिन्फ सोम में है। तो मय्यत का आईनी भाई और मय्यत का आईनी भतीजा, तो आईनी भतीजा जो है इसी का लड़का है, इस आईनी भाई का लड़का ये है। रिश्ता जो लिखा गया है मय्यत के एतबार से, रिश्ता जो लिखा गया है मय्यत के एतबार से, तो ये भतीजा कौन है, इसी का लड़का है। तो आईनी भाई आईनी भतीजा जो है मय्यत से जो जुड़ेगा इसी के वास्ते से, ये बाप है, आईनी भतीजा का ये बाप है, ये बाप है आईनी भतीजा का। तो आईनी भतीजा जो मय्यत से जुड़ेगा इसी के वास्ते से, लिहाजा वास्ता के रहते हुए जुलवास्ता महजूब, वास्ता के रहते हुए जुलवास्ता महजूब। तो भाई के रहते हुए भतीजा महजूब, हालांकि दोनों के दोनों क्या हैं, जी हाँ आईनी भाई मुकद्दम है, इसलिए कि आईनी भाई जो है ये ज्यादा करीब है मय्यत से, और आईनी भतीजा जो है ये अक़रब हकीकी नहीं है बल्कि ये अबाद है, अक़रब के बजाय अबाद है। सिन्फ एक है, यानी सिन्फ सोम, सिन्फ सोम में आईनी भाई भी है, आईनी भतीजा भी है, आईनी भतीजा का लड़का भी है, यानी कि आईनी भतीजा का लड़का का मतलब मय्यत का जो है वो चचेरा पोता हो जाएगा। तो चचेरा पोता, चचेरा पोता का मतलब आईनी भाई के लड़के का लड़का, ये तीनों जमा हो जाएं तो सबको महजूब कर देंगे और आईनी भाई को दे देंगे। आईनी भाई क्या है, अक़रब हकीकी, और आईनी भतीजा ये अक़रब नहीं है, आईनी भतीजा का लड़का अक़रब नहीं है, हालांकि तीनों के तीनों एक ही सिन्फ के हैं।
اگر بھتیجا دوسرے بھائی کا ہو تو جتنا بھی بھائی ہے سب ایک درجے میں. اگر 50 بھائی ہو اور 49 بھائی زندہ نہیں ہے، 49 بھائی زندہ نہیں ہے بلکہ ان کا لڑکا ہے، سب کا 49 بھائیوں کا لڑکا، اور 50واں بھائی موجود ہے، تو 50 بھائی جو تنہا اکیلا ہے وہ حصہ پالے گا، اور 49 مرحوم بھائیوں کے جو لڑکے ہیں کسی کو حصہ نہیں ملے گا. بھائی کے رہتے ہوئے بھتیجوں کو نہیں ملتا ہے، تو اس لیے کہ بھائی اقرب ہے. یہ اصول جو ہے ہمیشہ منطبق ہوگا کہ اقرب کے رہتے ہوئے ابعد محجوب ہوگا. تو بھائی جو ہیں 50 بھائی میں سے 49 بھائی مر گئے اور سب کی مذکر اولاد موجود ہے، تو جو بھائی موجود ہے اسی کو حصہ ملے گا، اور 49 مرحوم بھائیوں کے جو لڑکے ہیں وہ سب کے سب محجوب ہو جائیں گے. تو بات جو ہے ایک حد تک سمجھ میں آئی ہوگی. اگر صرف بھتیجے جمع ہو تو سب کو مل جائے گا. اگر خالی بھتیجے وجہ سے بیٹا 10 ہے، 10 بیٹا کو ملتا ہے، ایسے سمجھیے. بھتیجے اگر 40 ہیں تو 40 بھتیجوں کو مل جائے گا. بھتیجا ہی بھتیجا ہو، بھائی ایک بھی نہ ہو تو بھتیجا اسبا ہو جائے گا، سب کے سب برابر حصہ دار ہو جائیں گے. تو میں کیا سمجھا رہا تھا کہ ایک صنف کے کئی جمع ہو جائیں تو اقرب حقیقی فیصلہ کن ہوگا. یہ جملہ میں نے لکھ دیا ہے. اس جملے کی میں نے مثال جو ہے یہاں پر بیٹا پوتا پر پوتا بھی مثال دے دیا آپ کو، اور جو ہے عینی بھائی بھتیجا یہ بھی مثال دے کر اقرب حقیقی کو میں نے سمجھا دیا. اب اس کے بعد جو ہے یہ بات سمجھیے کہ اقرب حکمی چاروں اصناف میں نمبر 1 والا، یعنی نمبر 1 میں ہمیشہ ذہن میں رکھیے بیٹا، اور اس میں پوتا پر پوتا ذہن میں رکھیے. اور نمبر 2 میں جو ہے یہ لکھ دیا میں نے اسی لیے یہاں اوپر، نمبر 1 بیٹا، نمبر 2 باپ، نمبر 3 بھائی، اور بھائی میں حقیقی بھائی اور اللہتی بھائی. اخیافی کو شامل مت کیجیے. حقیقی بھائی اللہتی بھائی، چچا کے اندر بھی حقیقی چچا اللہتی چچا. تو یہ بات ذہن میں رکھیے، اخیافی کو شامل مت کیجیے، حقیقی اور اللہتی. یہاں بھی چچا کے اندر حقیقی اور اللہتی، حقیقی اور اللہتی. تو یہ جو ہے یہ چاروں اصناف اس میں سب سے پہلے دیکھتے ہیں اقرب حکمی. اقرب حکمی یعنی چاروں اصناف میں نمبر 1 والا 3 سے مقدم ہے. بیٹا پوتا یہ ان تینوں سے مقدم ہے. میرا ہاتھ کا اشارہ دیکھیں. جب بیٹا موجود ہو تو یہ تینوں کی حیثیت اسبا کی باقی نہ رہے گی، یعنی محجوب ہو جائیں گے، اسبا کی حیثیت سے محجوب ہو جائیں گے. باپ بھی جو لیتا ہے وہ ذوی الفروض کی حیثیت سے. اگر بیٹا نہیں ہے، اگر نمبر 1 نہیں ہے تو پھر اسبا جو ہے نمبر 2 والا بنتا ہے. یہ اقرب حکمی جو ہے یہاں پر زیادہ طاقتور ہے اس اعتبار سے کہ پہلے ہم اقرب حکمی ہی کو دیکھتے ہیں. پہلے کس کو دیکھتے ہیں؟ اقرب حکمی کو، کہ کون سب سے زیادہ قریب ہے میت کے. تو بیٹا موجود تو اب یہ سب اسبا نہیں رہیں گے. اب صنف اول میں کون کون ہے اب دیکھیں گے. اقرب حقیقی پوتا بھی ہے کیا، پر پوتا بھی ہے کیا. تو پہلے آپ نے کیا دیکھا؟ پہلے ہم نے دیکھا اقرب حکمی. پہلے اقرب حکمی دیکھا گیا. جب ایک صنف کا انتخاب ہو گیا تو پھر اقرب حقیقی کو فیصل مانا گیا. سب سے پہلے کیا دیکھیے؟ پہلے اقرب حکمی دیکھا گیا. بیٹا، باپ، بھائی، چچا، ان چاروں میں کون سا پایا جا رہا ہے، کون سا قریب والا پایا جا رہا ہے. تو بیٹا اگر پایا جا رہا ہے
تو یہ سب اسبا نہیں رہیں گے، محجوب ہو جائیں گے اسبا کی حیثیت سے۔ اب جب بیٹا والی صنف موجود ہے تو بیٹا کو ملے گا، بیٹا اسبا ہوگا۔ لیکن اس صنف میں اب پوتا بھی ہے، پر پوتا بھی ہے، صنف اول ہی میں یہ تینوں جمع ہو گئے ہیں، تو اب نمبر 2 پر اقرب حقیقی کو فیصل مانا گیا۔ اقرب حکمی دیکھا گیا پہلے، بیٹا پوتا پر پوتا یہ موجود ہے تو یہ سب ختم۔ جب ایک صنف کا انتخاب ہو گیا تو پھر اقرب حقیقی کو فیصل مانا گیا، لہذا اسباب تو یہی لوگ ہوں گے، یہ سب محجوب ہو جائیں گے۔ یہ اقرب حکمی کے اعتبار سے میں نے دیکھا کہ بیٹا، باپ، بھائی، چچا، اقرب حکمی کے اعتبار سے دیکھے تو بیٹا موجود ہے تو بیٹا پر ذہن مرکوز ہو گیا، بیٹا پوتا پر ذہن مرکوز ہو گیا صنف اول پر۔ اب پھر ان تینوں میں اقرب حقیقی فیصلہ کن ہے، بیٹا اقرب حقیقی، پوتا ابعد پر پوتا ابعد، لہذا بیٹا کے رہتے ہوئے پوتا محجوب، چونکہ یہ اقرب حقیقی نہیں ہے، پوتا اقرب حقیقی نہیں ہے، پر پوتا اقرب حقیقی نہیں ہے۔ اور بیٹا کے رہتے ہوئے باپ بھی اسبا نہیں بنے گا، بھائی بھی نہیں، چچا بھی نہیں، کیونکہ یہ اقرب حکمی ہے۔ بیٹا جو ہے باپ اور بھائی چچا کے مقابلے میں اقرب حکمی ہے۔ اس جملے کو یاد رکھیے، بیٹا جو ہے باپ بھائی چچا کے مقابلے میں اقرب حکمی ہے، تو یہ صنف اول میں ہے۔ پھر بیٹا پوتا پر پوتا میں بیٹا اقرب حقیقی ہے، پوتا اور پر پوتا کے مقابلے میں۔ اس لیے جو ہے اس جملے کو ترتیب کے اعتبار سے ذہن میں رکھیے، پہلے اقرب حکمی دیکھ کر فیصلہ کر لیجئے کہ ہمیں کون سے صنف کو دینا ہے۔ اب اگر اشتباہ جو ہوگا وہاں ہوگا بھائی اور چچا میں، تو بھائی اور چچا میں کس کو دیں گے کس کو نہیں دیں گے، تو بھائی جو ہے اقرب حکمی ہے چچا کے مقابلے میں۔ بھائی جو ہے چچا کے مقابلے میں کیا ہے، اقرب حکمی، لہذا بھائی کا انتخاب ہو گیا۔ اب بھائی میں کئی ہیں، بھائی نمبر 3 والا ہے، دیکھیے بھائی میں کئی ہیں، عینی بھائی ہے، اللتی بھائی ہے، عینی بھائی کا لڑکا ہے، اللتی بھائی کا لڑکا ہے، یہ نمبر 3 میں سب جمع ہو گئے۔ نمبر 3 میں کئی لوگ جمع ہو گئے، تو اب دیکھیے اقرب حقیقی یعنی بھائی کے رہتے ہوئے بھتیجا محجوب، بھائی کے رہتے ہوئے بھتیجا محجوب، اور عینی بھائی کے رہتے ہوئے اللتی بھائی بھی محجوب۔ وہ بات ابھی نہیں آئی، اب اس کے بعد وہی بات آئے گی کہ عینی کے رہتے ہوئے، عینی بھائی کے رہتے ہوئے اللتی بھائی محجوب۔ اس کی کیا وجہ ہے، تو وہ جو میں نے لکھایا تھا جس کو میں نے مٹا دیا، کہ بنیادی طور پر وجہ ترجیح 2 ہے، ایک ہے الاقرب فالاقرب، اور نمبر 2 ہے قوت قرابت۔ پھر اقرب فالاقرب کی 2 شکلیں آپ کے سامنے آئیں، اقرب حقیقی اور اقرب حکمی۔ تو اقرب حکمی میں آپ کا ذہن بیٹھ جانا چاہیے، اقرب حکمی سے مراد وہ چاروں صنف میں تقابل ہے، بیٹا، باپ، بھائی، چچا، یہ ہے اقرب حکمی میں کے اصناف، جس میں بیٹا مقدم، پھر باپ مقدم، پھر بھائی مقدم، چچا نمبر 4 پہ بالکل آخر میں۔ یہ اقرب حکمی کے اعتبار سے تقسیم ہے۔ اور اقرب حقیقی ایک ہی صنف کے چند جمع ہو جائیں، بیٹا پوتا پر پوتا جمع ہو جائے، یا بیٹا پوتا کوئی نہیں ہے، باپ دادا پر دادا جمع ہو جائے، تو باپ دادا پر دادا میں باپ اقرب حقیقی ہے دادا کے مقابلے میں، حالانکہ دادا پر دادا باپ سب ایک ہی صنف کے ہیں، صنف دوم کے ہیں۔ باپ دادا پر دادا کیا ہیں، صنف دوم کے ہیں۔ اگر بیٹا پوتا نہیں ہے، باپ دادا ہے، تو گویا کہ دوسری صنف کے جمع ہو گئے۔ اب دوسری صنف کے جمع ہو گئے تو اب دیکھیے اقرب حقیقی، باپ اور پوتا ہو تو کون مقدم ہوگا، تو میں نے بتایا نا کہ پوتا صنف اول کا ہے۔ یہ سب باتیں اس لیے پیش کی جا رہی ہیں تاکہ آپ سمجھیں کہ پہلے اقرب حکمی دیکھیے۔ اب پوتا ہے، باپ ہے، تو پوتا جو ہے یہ صنف اول کا ہے، پوتا جو ہے صنف اول کا ہے، باپ صنف دوم کا ہے۔ تو پہلے میں نے کیا لکھا ہے، پہلے اقرب حکمی دیکھا گیا، اقرب حکمی دیکھیے، پوتا صنف اول، باپ صنف دوم، لہذا پوتا اسبا ہوگا، باپ اسبا نہیں ہوگا۔ بس
सिन्फ को आप जो है मजबूती से पकड़िए, कौन सिन्फ अव्वल में है, कौन सिन्फ दोम में है, कौन सिन्फ सोम में है, तो उसको मजबूती से पकड़िए। तो पोता सिन्फ अव्वल में है, लिहाजा बाप जो है वो असबा नहीं होगा पोता की मौजूदगी में। तो बहरहाल तो मैं ये कह रहा था कि बेटा पोता नहीं है तो बाप दादा है, तो बाप दादा परदादा ये सब के सब क्या है, सिन्फ दोम है। बाप दादा परदादा ये सब जो है सिन्फ दोम है, ये सब क्या सब सिन्फ दोम है। तो नहीं होता, सही है। बाप दादा परदादा सिन्फ दोम में है। तो अब बाप दादा परदादा जब अकरब हुक्मी देख लिया गया कि ये सिन्फ दोम का है, लिहाजा ये बाप दादा के रहते हुए भाई और चचा महजूब हो जाएंगे, भाई और चचा महजूब हो जाएंगे, इसलिए कि भाई नंबर 3 पे है, सिन्फ सोम है, और चचा सिन्फ चारुम है, बाप दादा सिन्फ दोम में। तो दोम के रहते हुए सिन्फ दोम के रहते हुए सिन्फ सोम और चारुम महजूब, लेकिन सिन्फ दोम ही में ये तीनों है, बाप दादा परदादा। अब जो है अकरब हकीकी फैसला कुन होगा, अकरब हुक्मी देख लिया गया, इंतखाब कर लिया गया कि ये सिन्फ दोम वाला जो है यहाँ मौजूद है, सिन्फ सोम वाला चारुम वाला अब हिस्सा नहीं पाएगा, फिर अकरब हकीकी को फैसल माना गया। अब बाप दादा परदादा ये तीनों के तीनों सिन्फ दोम में है, तो अब देख लीजिए अकरब हकीकी मसवा की हैसियत से नहीं पाएगा, बताया ना अभी थोड़ी देर पहले, जबिल फुरूज की हैसियत से लेता है बाप, असवा की हैसियत से नहीं लेता है। बेटा पोता परपोता लकड़ पोता सकड़ पोता एक भी मौजूद हो तो बाप असवा बाकी नहीं रहेगा, दूसरी हैसियत से उसको मिल रहा है, जबिल फुरूज की हैसियत से। और भाई चूंकि जबिल फुरूज होता नहीं है, इसलिए बेटा पोता के रहते हुए आईनी भाई बिल्कुल लिया नहीं पाएगा। अगर बाप दादा नहीं है, बाप दादा परदादा नहीं है और आईनी भाई है, तो बेटा की मौजूदगी में आईनी भाई बिल्कुल लिया नहीं पाता है, इसलिए कि आईनी भाई जबिल फुरूज की हैसियत से में दाखिल ही नहीं है। आईनी भाई कभी भी जबिल फुरूज नहीं होता है, तो जबिल फुरूज है ही नहीं आईनी भाई, लिहाजा बेटा के रहते हुए आईनी भाई महजूब। बाप दादा जो है उसकी दूसरी हैसियत जबिल फुरूज की है, इसलिए असबा की हैसियत से महजूब हो गया, लेकिन जबिल फुरूज की हैसियत से थोड़ा हिस्सा पालेगा। बहरहाल तो ये बात जो है याद रखिए, अकरब हकीकी वाली बात भी जहन में रखिए, अकरब हुक्मी वाली बात भी जहन में रखिए। पहले जहन को लाइए कि अकरब हुक्मी कौन है, चारों असनाफ में चारों जमा हो जाए तो बेटा पोता अकरब हुक्मी है। पहले अकरब हुक्मी को लाइए जहन में, अकरब हुक्मी के एतबार से फैसला कर लीजिए। अगर बेटा पोता नहीं है, बाप दादा है, ऐनी भाई भी है, ऐनी चचा भी है, तो 3 सिन्फें जमा हो गई, नंबर 2 वाली, नंबर 3 वाली, नंबर 4 वाली। तो अकरब हुक्मी के एतबार से पहले इंतखाब कर लीजिए। जब अकरब हुक्मी के एतबार से इंतखाब कर लें, अब उसके बाद अकरब हकीकी को फैसला कुन के एतबार से यहाँ पर कौन कौन है, ये है, ये दोनों है सिन्फ दोम और आईनी भाई सोम, चचा चहारुम। लिहाजा अकरब हुक्मी के एतबार से पहले इंतखाब कर लीजिए कि हमें यहां देना है, यहां नहीं देना है, इसलिए कि सिन्फ दोम वाला मुकद्दम है। अब जब हम इसमें अब बहस कर रहे हैं तो अब अकरब हकीकी, अब अकरब हकीकी के एतबार से बाप ज्यादा करीब है, तो बाप असबा और दादा क्या हो जाएगा, महजूब। बाप असबा अकरब हकीकी और दादा महजूब, इसलिए कि ये अबाद है। दादा क्या हो गया, ये भी दादा भी सिन्फ दोम, बाप भी सिन्फ दोम, लेकिन अब जो मुकाबला होगा नंबर 2 पर अकरब हकीकी के एतबार से। तो ये बात जो है जहन में मैं बैठाना चाह रहा था कि पहले अकरब हुक्मी के एतबार से इंतखाब कीजिए,
चारों असनाफ में, फिर जब इंतखाब कर लें और उस सिन्फ में कई जमा हो जाएं, अगर उस सिन्फ में कई जमा हो जाएं जी, तो फिर जो है अक़रब हकीकी को फैसला कुन मानी। ये बात पूरी हो गई। अब उसके बाद जो है आगे की तरफ आइए। अक़रब हकीकी और हुक्मी की वजाहत हो गई। अक़रब हकीकी ये अल-अक़रब फल-अक़रब की किस्में थी। अल-अक़रब फल-अक़रब वजह तरजीह में एक ही अल-अक़रब फल-अक़रब, इसमें ये अलिफ और अक़रब हुक्मी जो है बा, इसकी पूरी वजाहत आपके सामने हो गई। नंबर 2 है कुव्वत क़राबत, इसकी वजाहत रह गई है। इसकी वजाहत के बाद किताब की तरफ आ जाएंगे। कुव्वत क़राबत इसका मतलब सिर्फ यह है कि आईनी के रहते हुए अल्लाती महजूब, बस कुव्वत क़राबत में यह बात। जैसे आईनी भाई, अल्लाती भाई, अब इसमें मिसाल में थोड़ी सी लंबी देता हूं ताकि सारी मिसाल आ जाए। अल्लाती भाई, आईनी भतीजा, अल्लाती भतीजा, ये 4 सिन्फ़े सोम ही के लोग हैं खाली। ये सारे के सारे सिन्फ़े सोम के हैं, सिन्फ़े अव्वल नहीं, सिन्फ़े दोम नहीं, बाकी महजूब। ठीक है, सही है। तो यहां पर सिन्फ़े अव्वल नहीं, सिन्फ़े दोम नहीं, सिन्फ़े चारुम नहीं, सिन्फ़े सोम है सब के सब। अब इस सिन्फ़े सोम में आप ये देखें कि किसको देना है, किसको नहीं देना है। तो अक़रब हुक्मी वाली बात तो खैर खत्म हो गई। बाकी महजूब आइन, हाँ ठीक है, आइनी भाई असबा, बाकी महजूब, सही है। तो अब यहां पर जो है अक़रब हुक्मी वाली बात जो है वो तो वाज़ेह हो गई कि एक ही सिन्फ के हैं, बस सिन्फ़े सोम के हैं सारे के सारे। अक़रब हुक्मी वाली बात तो हो गई। अब जो है यहां पर सबसे पहले कुव्वत क़राबत देखें। एक ही सिन्फ आइनी भाई और अल्लाती भाई, ये मय्यत से दर्जे में, वास्ते में तो बराबर है। आइनी भाई का बाप, अल्लाती भाई का बाप एक ही है, यानी वास्ता ऐसा नहीं है कि आइनी भाई, अल्लाती भाई इन दोनों का वास्ता मय्यत से ऊपर नीचे हो, ऐसा नहीं है। आइनी भाई का बाप भी वही है, यानी मय्यत का बाप और आइनी भाई का बाप वही है। मय्यत का बाप और अल्लाती भाई का बाप वही है। तो बतन का फर्क नहीं है, दर्जे का फर्क नहीं है। जैसे बेटा, पोता, पर पोता, बतन का फर्क है, नस्ल का फर्क है, यहां कोई फर्क नहीं है। तो यहां पर जो है तरजीह कैसे होगी? ये तरजीह जो होगी कुव्वत क़राबत से। आइनी भाई को कुव्वत क़राबत हासिल, आइनी भाई को कुव्वत क़राबत हासिल बमुकाबला अल्लाती के। अल्लाती भाई को मय्यत से कुव्वत क़राबत हासिल नहीं है, हालांकि दर्जे में दोनों बराबर है। इसके बाद इसका बाप भी, इसका बाप भी और मय्यत का बाप भी सब एक ही है, तो दर्जे में सब बराबर है। बेटा पोता पर पोता की तरह नहीं है ऊपर नीचे वाला। लेकिन आइनी भाई को मिलेगा, आइनी भाई को मिलेगा, अल्लाती भाई महजूब हो जाएंगे। क्यों महजूब हो गए? कुव्वत क़राबत नहीं है, इसलिए कि मय्यत की मां और अल्लाती भाई की मां अलग अलग है। तो सगा भाई और सौतेला भाई दोनों में फर्क तो है। आइनी भाई ज्यादा ताकतवर है, रिश्ते में ज्यादा ताकतवर है, और अल्लाती भाई यानी सौतेला भाई रिश्ते में ताकतवर नहीं है। यह है कुव्वत क़राबत। तो मय्यत के माँ बाप और आइनी भाई के माँ बाप एक हैं। मय्यत की माँ और अल्लाती भाई की माँ अलग अलग है, अगरचे के बाप सबका एक ही है। इसका मय्यत का सबका बाप एक ही है,
لیکن اللہ کی بھائی کی ماں اور میت کی ماں الگ الگ ہے، تب تو یہ باپ شریک، اللہ کی بھائی یعنی باپ شریک، ماں الگ الگ ہے، تو اللہ کی بھائی کو میت سے قوت قرابت حاصل نہیں ہے، تو قوت قرابت کی بنیاد پر ترجیح ہو گئی۔ عینی کے رہتے ہوئے اللہ کی محجوب، یہ جملہ اسی لیے لکھا گیا ہے، اس کو آپ یاد رکھیے، اس کو نوٹ کر لیجئے۔ قوت قرابت نمبر 2 پر ہے، عینی کے رہتے ہوئے اللہ کی محجوب، تو عینی بھائی کے رہتے ہوئے اللہ کی بھائی محجوب۔ اب اس کے بعد یہ آپ سمجھ گئے قوت قرابت، قوت قرابت میں ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیے، عینی کے رہتے ہوئے اللہ کی محجوب، یہی بات چچا میں بھی ہوگی، عینی چچا کے رہتے ہوئے اللہ کی چچا محجوب۔ اب اس کے بعد عینی بھتیجا کی طرف آئیے۔ عینی بھتیجا کا معاملہ کیا ہے؟ قوت قرابت تو حاصل ہے، قوت قرابت تو ہے، قوت قرابت والا ضرور ہے، لیکن پھر بھی نہیں ملے گا اس کو، قوت قرابت والا ہے عینی بھتیجا، پھر بھی اس کو نہیں ملے گا عینی بھائی کی موجودگی میں، اس لیے کہ اقرب، اب یہاں پر جو ہے مقابلہ کیجیے، اقرب حقیقی، اور یہ کیا ہو گیا؟ ابعد، یہ بلا واسطہ میت سے جوڑ رہا ہے، اور یہ بھتیجا جو ہے ایک واسطے سے جوڑا ہے، اس عینی بھتیجے کے باپ، یہی باپ ہے، عینی بھتیجا کا باپ یہی ہے، یا یہ کہ عینی بھتیجا کا باپ ہو سکتا ہے اس کا ایک اور بھائی ہو، ابھی آپ اسی کو مان لیجئے، اس بھتیجے کا باپ یہی ہے، اس باپ کے واسطے سے میت سے جوڑا یہ بھتیجا، تو یہ بات واضح ہے کہ بھتیجا جو ہے میت سے جڑتا ہے وہ اس باپ کے واسطے سے، تو عینی بھتیجا ابعد ہو گیا، اور عینی بھائی اقرب حقیقی ہو گیا، تو اقرب حقیقی، تو عینی بھائی اور عینی بھتیجا میں مقابلہ کس کا ہوگا؟ اقرب و ابعد کا مقابلہ ہوگا، عینی بھائی اور عینی بھتیجا میں مقابلہ کس کا ہوگا؟ اقرب اور ابعد کا ہوگا۔ اور اللہ کی بھتیجا قوت قرابت بھی نہیں ہے، قوت قرابت بھی نہیں، اور کیا ہے؟ اور ابعاد بھی ہے، اور ابعاد بھی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں عینی بھائی، اللہ کی بھائی، عینی بھتیجا، اللہ کی بھتیجا، تو عینی بھائی اسبہ ہو گیا، اللہ کی بھائی محجوب ہو گیا، قوت قرابت ہے، اس کو قوت قرابت نہیں ہے۔ اب یہاں آئیے، عینی بھتیجا اور عینی بھائی، قوت قرابت یہاں بھی ہے، قوت قرابت یہاں بھی ہے، دونوں برابر ہے، لیکن یہ اقرب حقیقی ہے اور عینی بھتیجا ابعد ہے، دور والا ہے، ایک واسطے سے، میت سے رشتہ جوڑنے میں یہ باپ، یعنی بھتیجا کا باپ یہی ہے، یہ باپ واسطہ بنتا ہے، تو یہ ہو گیا ابعد، یہ ہو گیا اقرب، اقرب کو مل جائے گا، ابعد محجوب ہو جائے گا۔ اللہ کی بھتیجا، اللہ کی بھتیجا کا مقابلہ کیجیے عینی بھائی سے، تو قوت قرابت بھی نہیں اور ابعاد بھی ہے، دو وجہیں جمع ہو گئی محجوب ہونے کی، دونوں وجہیں جمع ہو گئی، قوت قرابت بھی نہیں اور ابعاد بھی ہے، لہذا یہ بھی محجوب اور یہ بھی محجوب۔ تو یہ اس کو جو ہے آپ ذہن میں بیٹھا لیجئے اچھی طرح سے، اس مثال میں کبھی کنفیوژن ہوتا ہے۔ لیکن ابعاد ہے، اور جملہ ہی لکھ دیتے ہیں، لیکن ابعاد ہے، عینی بھتیجا قوت قرابت والا لیکن ابعاد ہے، اللہ کی بھتیجا قوت قرابت بھی نہیں اور ابعاد بھی ہے۔ جی تو اب ایک مثال اور لے لیجئے، پھر کتاب کی طرف آ جاتے ہیں، کہ اللہ کی بھائی اور عینی بھتیجا،
अब इसमें आप बतलाइए कि किसको देना है किसको नहीं देना है। अल्लाती भाई ऐनी भतीजा, सगे भाई का ये बेटा है, सगे भाई का बेटा यानी ऐनी भतीजा, और ये अल्लाती भाई बाप शरीक भाई। तो इसमें किसको देना है किसको नहीं देना है, तो यहां भी कंफ्यूजन होता है। तो इसलिए एक मिसाल जो है इसकी जहन में रखिए। तो अल्लाती भाई ये असबा होगा, आपने जो लिखा था भतीजा को वो गलत हो गया, वही कंफ्यूजन है। अब यहां पर जो है अल्लाती भाई को क्यों दिए और ऐनी भतीजा को महजूब क्यों कर दिए, हालांकि कुव्वत क़राबत नहीं है, कुव्वत क़राबत, और ऐनी भतीजा को क्या है, कुव्वत क़राबत है। तो ऐनी भतीजा को देना चाहिए। हाँ, तो लेकिन ये अकरब है। अकरब जो है ज्यादा ताकतवर है, ये ज्यादा ताकतवर है। जब दोनों में टकराव हो जाए तो अकरब जो है ये ज्यादा ताकतवर है, ये ज्यादा ताकतवर है, ताकतवर है। किसके मुकाबले में, कुव्वत क़राबत के मुकाबले में, कुव्वत क़राबत के मुकाबले में। ये जुमला याद रखिए, अकरब ये ज्यादा ताकतवर है कुव्वत क़राबत के मुकाबला में। ये जुमला अगर याद रखेंगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा। अकरब, अल्लाती भाई अकरब है, मय्यत से बिला वास्ता जुड़ता है, और ऐनी भतीजा बिलवास्ता जुड़ता है। तो अल्लाती भाई अकरब हो गया, अकरब ये ज्यादा ताकतवर है कुव्वत क़राबत के मुकाबले में। तो ये जुमला याद रखिए तो कंफ्यूजन नहीं होगा। अकरब ये ज्यादा ताकतवर है कुव्वत क़राबत के मुकाबले में। इस जुमले को याद रखिए, लिख लीजिए, नोट कर लीजिए। अब उसके बाद जो है मैं अब किताब की तरफ आता हूं। अब एक साहब ने कोई लंबा सवाल कर दिया है, अब जिसमें हो सकता है कुछ वक्त लग जाए। जैद ने निकाह किया, 2 बेटे हुए, बीवी मर गई, उसने दूसरी शादी कर ली, उससे भी 2 बेटे हुए, तो क्या पहले बेटे महजूब हो जाएंगे? यहाँ जितनी मिसालें आई हैं ये सब के सब जो है भाइयों की मिसालें आई हैं, बेटों की मिसाल नहीं आई है। और मैंने इस सवाल का जवाब बहुत पहले दे दिया था कि आप लोग जो है वारिसीन का आपसी रिश्ता देखते हैं, आपसी रिश्ता मत देखा कीजिए, ये बात गलत है। मय्यत से हमेशा जोड़िए। अब जब जैद ने 2 शादी की तो जैद की मीरास चार शादी भी अगर की हो, 4 शादी भी अगर, आपने तो 2 ही शादी वाली बात कही है, जैद ने 4 भी शादी की हो तो चारों बीवियों की से जो भी औलाद होगी सब जैद ही की औलाद है। लिहाजा जिस तरह से कहते हैं कि मय्यत की इतनी औलादें हैं तो चारों बीवियों की औलाद को जोड़ेंगे, किसी भी औलाद में तफरीक नहीं करेंगे कि ये फला बीवी की औलाद है, ये फला बीवी की औलाद है, ये फला बीवी की औलाद है, ये सब तफरीक नहीं करते हैं। बल्कि जैद की तमाम तर औलाद है चाहे किसी भी बीवी से हो, लिहाजा औलाद की हैसियत से सब लोग बराबर जो है हिस्सा पाएंगे। अब आपने अखियाफी भाई वगैरह लिख दिया तो अखियाफी भाई बोलना ही नहीं है, सब बेटा है। चूंकि जैद की मिरास तकसीम हो रही है, बाप की मिरास तकसीम हो रही है, तो ये सब औलाद है। अब इन सब बेटों का आपस में रिश्ता किया अभी देखने की जरूरत नहीं है। तलाक दे दी हो, कुछ भी कर दी हो, औलाद जो है वो बहरहाल बाप का होता है, चाहे उसकी माँ जो है यानी मुतल्लका जो है किसी और से शादी क्यों न कर ले, उससे बहस नहीं है। बहरहाल औलाद है, औलाद का रिश्ता कभी खत्म न होता है। इसलिए जैद की चारों बीवियों से, चाहे वो बीवियां तलाक के बाद कहीं भी चली जाएं, तमाम औलाद की हैसियत से हिस्सा पाएंगी। बाबुल असबात, ये असबात का बाब है।
الاسبات النسبیہ ثلاثۃ، یہ سب لکھا چکا ہوں. اسبات نسبیہ 3 ہیں. اسبۃ بنفسہ، ایک اسبہ بنفسہ، دوسرا اسبہ بغیرہ، تیسرا اسبہ ما غیرہ. تو بنفسہ بہرحال اسبہ بنفسہ، فکل ذکر، ہر مذکر جس کی نسبت میت سے کرنے میں مؤنث واسطہ نہ ہو، مؤنث داخل نہ ہو، مؤنث واسطہ نہ بنے. وہم اربعۃ اصناف، اسباب بنفسہ کی 4 قسمیں. یہ ساری باتیں میں بورڈ پہ لکھا چکا ہوں 2 دن پہلے. چاروں صنفوں کی بات آج بھی آئی. جزء المیت، اصل المیت، جزء ابی، جزء جدہ. میت کا جز اور اصل یعنی باپ دادا کا جز، باپ کا جز ہے. اصل میت کی اصل یعنی میت کا باپ، میت کا دادا، میت کا پردادا وغیرہ. جزء ابی باپ کا جز، میت کے باپ کا جز یعنی بھائی. بھائی میں عینی بھائی، اللتی بھائی، یہ سب لکھا چکا ہوں. عینی بھتیجا، اللتی بھتیجا، ان کی مذکر اولاد. وجزء جدہ، اور میت کے دادا کا جز یعنی عینی چچا، اللتی چچا، عینی چچا کا لڑکا، اللتی چچا کا لڑکا، نیچے تک مذکر اولاد. یہ سب باتیں بورڈ پر لکھا دی گئی تھی 2 دن پہلے. الاقرب فالاقرب، الاقرب فالاقرب کا اصول چلے گا. یرجحون، اب الاقرب فالاقرب کا کیا مطلب ہے؟ تو میں نے 2 مطلب بیان کیے تھے کہ 2 باتیں داخل ہیں، اقرب حقیقی اور اقرب حکمی. سب سے پہلے دیکھیں گے اقرب حکمی کو. جب اقرب حکمی کے اعتبار سے ایک صنف کو آپ نے متعین کر دیا تو خود اس صنف کو اب اقرب حقیقی کے اعتبار سے دیکھیں گے. جب بیٹا پوتا کو دیکھ لیا آپ نے کہ بیٹا پوتا موجود ہے تو اقرب حکمی والی تعین ہو گئی کہ بیٹا صنف اول ہے، لہذا اسی کو دیں گے. اب صنف اول میں چونکہ کئی جمع ہو گئے تو اب اقرب حقیقی دیکھیں گے، یعنی بیٹا کو دیں گے، پوتا کو نہیں دیں گے، پر پوتا کو نہیں دیں گے، لکڑ پوتا کو نہیں دیں گے. اب اقرب حقیقی فیصلہ کن ہوگا. اقرب حکمی کا انتخاب کرنے کے بعد، اقرب حکمی کے اعتبار سے دیکھنے کے بعد، اب پھر اسی صنف میں کئی جمع ہو جائے تو اقرب حقیقی فیصلہ ہوگا. اس کے بعد یرجحون بقرب الدرجہ، ترجیح دی جائے گی قرب درجہ سے. تو اب قرب درجہ میں بھی 2 باتیں ہیں. اصل میں یہاں 2 باتوں کو خلط ملط کر کے بیان کیا ہے صاحبی کتاب نے، جس کو میں نے الگ الگ بیان کیا ہے. آنی اولاہم بالمیراث، یعنی ان میں زیادہ حقدار میراث کا میت کا جز ہے. اب میت کا جز ہے تو یعنی نمبر 1 ہے، نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4 نہیں ہے. یہ مطلب ہوا جزء المیت، میت کا جز ہے یعنی بیٹا، میت کا جز یعنی بیٹا، یہ زیادہ حقدار ہے. تو کون حقدار نہیں ہے؟ نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4 یعنی باپ اور بھائی اور چچا، یہ نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4 حقدار نہیں ہے. یہ ہو گیا اقرب حکمی والی بات. اے البنون یعنی بیٹے، جزء المیت کی وضاحت ہو گئی. ثم بنوہم وَإِن سَفَلُوا، اگر بیٹے نہ ہوں تو ان کے بیٹے اگرچہ نیچے تک ہوں، اور اگر بیٹے اور پوتے دونوں جمع ہو جائیں تو پھر اقرب حقیقی فیصلہ کن ہوگا. بیٹا اور پوتا دونوں موجود ہو تو بیٹا کو دیں گے، پوتا کو نہیں دیں گے. اقرب حقیقی فیصلہ کن ہوگا یعنی واسطہ کے رہتے ہوئے ذو الواسطہ محجوب. ثم اصلہ، پھر باپ، پھر میت کی اصل یعنی باپ موجود نہ ہو تو دادا کا مطلب ابو الاب، باپ کا باپ اگرچہ اوپر تک ہو یعنی پردادا، لکڑ دادا. یہ اقرب حکمی ہے یعنی صنف دوم، صنف سوم اور صنف چہارم حصہ نہیں پائے گا صنف دوم کی موجودگی میں. پھر باپ دادا کئی جمع ہو جائیں، باپ دادا، پردادا، لکڑ دادا. اب اقرب حقیقی فیصلہ کن ہوگا کہ باپ کے رہتے ہوئے دادا محجوب، دادا کے رہتے ہوئے پردادا محجوب. ثم جزء ابی، پھر نمبر 3 پر میت کے باپ کا جز یعنی بھائی میں عینی بھی ہے، اللتی بھی ہے. ثم بنوہم، بھائی موجود نہیں تو ان کے بیٹوں کو دیکھیں گے یعنی میت کا بھتیجا نیچے تک میں مذکر خالی، بھتیجا کا لڑکا، اس کے لڑکا کا لڑکا، یعنی مذکر اولاد. بھتیجا کا بیٹا، بھتیجا کے بیٹا کا بیٹا، عینی اور اللتی اس میں شامل ہیں، اخیافی اس میں شامل نہیں ہیں. یہ ساری باتیں میں بول چکا ہوں. نمبر 4 پر جزء جدی ہی، پھر میت کے دادا کا جز یعنی چچا. اب چچا میں بھی ذہن میں رکھیے عینی چچا اور اللتی چچا، اور عینی چچا اور اللتی چچا دونوں موجود ہو تو پھر
मैं बोर्ड पर समझा चुका हूं आईनी भाई और अल्लाती भाई को, तो ठीक कहानी भाई की तरह चचा की भी है कि आईनी चचा के रहते हुए अल्लाती चचा यानी सौतेला चचा महजूब होगा। क्यों? क्योंकि उसको आईनी चचा को कुव्वत क़राबत हासिल है और अल्लाती चचा को कुव्वत क़राबत हासिल नहीं है। जैसा कि अगला टुकड़ा वही है, सुम्मा युरज्जहून बिक़ुव्वतिल क़राबा। और अगर अल्लाती चचा हो और आईनी चचा का लड़का हो, ये एक सवाल है आपसे, और जवाब भी अपने जहन में रखिए, क्योंकि अभी तो बोर्ड सामने नहीं है और आपका मैसेज भी हम देख नहीं सकते, तो जवाब भी जहन में रखिए और सवाल पहले सुन लीजिए कि अल्लाती चचा है और आईनी चचा का लड़का है, किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा? तो आईनी चचा के लड़के को कुव्वत क़राबत हासिल तो जरूर है, लेकिन यानी आईनी चचा के लड़के को क़राबत तो हासिल जरूर है, लेकिन अल्लाती चचा हिस्सेदार होगा चूंकि वो अक़रब है, उसमें वास्ता कम है। और आईनी चचा का लड़का मय्यत से जोड़ेंगे तो एक वास्ता बढ़ जाएगा, खुद वो आईनी चचा वास्ता बनता है, जो कि महरूम है, कब्र में है, वो आईनी चचा खुद वास्ता है। उसका आईनी चचा का जो लड़का है जिंदा, उसको मय्यत से जोड़ेंगे तो वास्ते बढ़ जाएंगे, खुद ही आईनी चचा वास्ता बनेगा, फिर वो जो है मय्यत के दादा से जुड़ेगा। और अल्लाती चचा जो है बराह रास्त जुड़ गया मय्यत के दादा से। तो अल्लाती चचा और आईनी चचा का लड़का तो कौन हिस्सेदार हुआ? तो आपके जहन में जवाब आया होगा कि अल्लाती चचा हिस्सेदार हुए और आईनी चचा का लड़का हिस्सेदार न हुआ, इसलिए कि आईनी चचा का लड़का अबअद है और अल्लाती चचा अक़रब है, वास्ते के एतबार से वास्ता कम है इसमें। बहरहाल तो नंबर 4 पर है चचा, आईनी चचा, अल्लाती चचा, सुम्मा बनुहुम, फिर इन आईनी चचा और अल्लाती चचा के लड़के अगरचे नीचे तक हो। अब इसमें एक सवाल ये भी है कि बनु में आईनी चचा का लड़का भी है और अल्लाती चचा का लड़का भी है। अब एक सवाल ये हुआ, आप जहन में इस सवाल को घुमाइए, फिर जवाब भी जहन में लाइए कि वारिसीन में सिर्फ और सिर्फ यही दो हैं, आईनी चचा का लड़का और अल्लाती चचा का लड़का। किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा? तो दर्जे में तो दोनों बराबर है, दोनों में जो है एक वास्ते से दादा से जुड़ेगा। आईनी चचा का लड़का और अल्लाती चचा का लड़का मय्यत के दादा से एक वास्ते से जुड़ रहे हैं, दोनों बतन के एतबार से बराबर हैं। तो अब यहाँ अक़रब वाली बात तो नहीं है, अक़रब हकीकी अक़रब हुक्मी वाली बहस नहीं होगी, यहाँ बहस होगी कुव्वत क़राबत की, यहाँ बहस होगी कुव्वत क़राबत की। जैसे आईनी भाई और अल्लाती भाई, या जैसे आईनी चचा और अल्लाती चचा, इसमें बहस क्या होगी? कुव्वत क़राबत की। लिहाजा आईनी चचा के लड़का को हिस्सा मिल जाएगा और अल्लाती चचा के लड़का को हिस्सा नहीं मिलेगा। वइन सफलू, तो ये बात हो गई। बहरहाल तो अक़रब की असल वजाहत थी वो। अब वो अल-अक़रब अल-अक़रब में दो बातें हो गई, अक़रब हकीकी और अक़रब हुक्मी। तो अक़रब हुक्मी में वो चारों सिन्फ का आपस में मुकाबला, नंबर 1 बेटा पोता वगैरह, नंबर 2 बाप दादा वगैरह, नंबर 3 आईनी भाई अल्लाती भाई वगैरह, नंबर 4 चचा वगैरह। तो ये चारों सिन्फ में जो मुकाबला है वो है अक़रब हुक्मी। जब मुकाबले के बाद एक सिन्फ को मुतय्यन कर लिए, जैसे कि बाप दादा है और भाई भी है चचा भी है, बेटा पोता नहीं है, तो सिन्फ दोम को मुतय्यन कर लिया, बाप दादा को मुतय्यन कर लिया। अब बाप दादा को जब मुतय्यन कर लिया तो अब अक़रब हकीकी के एतबार से बाप दादा में मुकाबला करेंगे। तो ये बात जो है अब तक हो गई। सुम्मा युरज्जहून बिक़ुव्वतिल क़राबा, फिर तरजीह दी जाएगी क़ुव्वत क़राबत से। आनी बिही, मेरी मुराद इससे यह है क़ुव्वत क़राबत से, अन्ना ज़ल क़राबतैन औला मिन ज़ी क़राबतिन वाहिदा, कि 2 क़राबत वाला औला होगा 1 क़राबत वाले के मुकाबले में, चाहे वो मुज़क्कर हो चाहे वो मुअन्नस हो। अब यहाँ पर तबअन जो है मुअन्नस की बात भी ला लिए हैं, असल तो मुज़क्कर ही का तज़किरा है, अस्बाब नफ्सी की बहस चल रही है, मुअन्नस को तो लाना नहीं चाहिए, लेकिन तबअन उसको शामिल कर लिया गया है। अब यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं कि 2 क़राबत वाले औला हैं, यानी आईनी सगा,
سگا بھائی اور بہن بھی اس میں شامل ہے، تبان عینی بہن کہ وہ مقدم ہے، اولا، دو قرابت والے اولا ہیں، ان ذا القرابتین اولا، دو قرابت والے اولا ہیں ایک قرابت والے کے مقابلے میں، یعنی اللاتی کے مقابلے میں، لہذا عینی بھائی کی موجودگی میں اللاتی بھائی محجوب، اور مذکر ہو یا مؤنث۔ اب مؤنث کو تبان جو لائے ہیں وہ بھی خاص شکل میں ہے، وہ خاص شکل کیا ہے؟ آپ پڑھے ہیں احوال میں کہ بیٹی یا پوتی کے ساتھ عینی بہن اسبا ہو جائے تو اللاتی کو نہیں ملے گا، چاہے اللاتی بھائی موجود ہو، چاہے اللاتی بہن موجود ہو، چاہے اللاتی بھائی بہن دونوں موجود ہو، اللاتی بھائی بہن دونوں موجود ہو، پھر بھی اللاتی کو ذرا بھی ترکا نہیں جائے گا اگر عینی بہن اسبا مال غیر ہو جائے بیٹی یا پوتی کے ساتھ، میت کی بیٹی میت کی پوتی کے ساتھ عینی بہن اسبا مال غیر ہو جائے تو اللاتی کی طرف کچھ بھی نہیں جائے گا۔ تو مؤنث کی یہ بات تبان آ گئی، لقول علیہ السلام، حضور کے اس ارشاد کی وجہ سے، ان آیان بن الام، کہ بن الام کے خالص، بن الام کے خالص کا مطلب ہے عینی بھائی بہن، یہاں بن الام کا ترجمہ جو ہے یہی کریں گے، عینی بھائی بہن، یہ اخیافی نہیں ہے، اصل میں سرسری طور پر لگتا ہے کہ حضور نے یہ اخیافی کے لیے کہا ہے، لیکن اخیافی کے لیے نہیں کہا ہے، یہ اصل میں عینی اور اللاتی کا مقابلہ ہے۔ تو حضور کے اس ارشاد میں جو بن الام ہے، ذہن جاتا ہے اخیافی کی طرف، ما شریک کی طرف، وہ مراد نہیں ہے، بلکہ عینی اور اللاتی میں مقابلہ ہے کہ عینی کو ممتاز کیا اللاتی سے ماں نے، میت کی ماں اور عینی بھائی کی ماں ایک ہے، اور میت کی ماں اور اللاتی بھائی کی ماں الگ الگ ہے، تو ماں ہی نے ممتاز کر دیا عینی کو اللاتی سے، میت کے ماں باپ اور عینی بھائی کے ماں باپ ایک ہیں، اور میت کے ماں باپ جو بھی ہیں اللاتی بھائی کی ماں لیکن الگ ہے، اللاتی کے باپ تو مشترک ضرور ہے سب میں، لیکن اللاتی کی ماں الگ ہے۔ تو ماں ہی وہ ذات ہے عینی اور اللاتی میں جس نے عینی کو ممتاز کر دیا اللاتی سے، تو ممتاز کرنے والی چونکہ ماں تھی، اس لیے حدیث میں تعبیر بن الام کی آئی ہے کہ بن الام کے خالص یعنی عینی بھائی بہن یتوارثون، وارث ہوں گے، دون بن العلات، نہ کہ اللاتی بھائی بہن۔ مثال جیسے کہ حقیقی بھائی، یہ حقیقی بھائی ایک بھی موجود ہو تو اللاتی بھائی بہنوں کی طرف کچھ بھی نہیں جائے گا، عینی بھائی ایک بھی موجود ہو۔ اب الاخت لا بن ام، یا عینی بہن، اب عینی بہن جو ہے جب ذوی الفروض ہوتی ہے تب تو بچا ہوا اللاتی کی طرف چلا جائے گا، وہ بحث آپ پڑھ چکے احوال میں، لیکن عینی بہن جب اسبا ہو جائے بیٹی پوتی کے ساتھ، یہ خاص شکل، عینی بہن جب اسبا مال غیر ہو جائے بیٹی پوتی کے ساتھ تو پھر اللاتی کی طرف نہیں جائے گا، اللاتی بھائی کی طرف بھی نہیں، اللاتی بہن کی طرف بھی نہیں جائے گا۔ اذا صارت عصبۃ من البنت، جبکہ عینی بہن اسبا ہو جائے بیٹی کی موجودگی میں، اور میں نے بڑھایا یا پوتی کی موجودگی میں، اولا، تو یہ اولا ہو جاتی ہے، بہتر ہو جاتی ہے، من الاخ لابن، اللاتی بھائی کے مقابلے میں بھی اور اللاتی بہن کے مقابلے میں بھی، یعنی دونوں بھی موجود ہو، اللاتی بھائی بھی اللاتی بہن بھی، دونوں میں کسی کو نہیں جائے گا، محجوب ہو جائیں گے عینی بہن کی موجودگی میں۔ وابن الاخ لابن وام، اور حقیقی بھتیجا، اور حقیقی بھتیجا اولا ہے اللاتی بھتیجے کے مقابلے میں، اولا من ابن الاخ لابن، اولا ہے اللاتی بھتیجے کے مقابلے میں، چونکہ عینی بھتیجا کو قوت قرابت حاصل ہے۔ وَكَذَا الْحُكْمُ فِي آمام الْمَيِّتِ، اور ایسے ہی حکم ہے میت کے چچاؤں کے بارے میں بھی، کہ میت کے چچا میں وہی تفصیل ہے جو بھائی اور اس کی اولاد کی تفصیل ابھی آپ پڑھے، یعنی عینی چچا مقدم ہوگا اللاتی چچا کے مقابلے میں، اور عینی چچا کا لڑکا مقدم ہوگا اللاتی چچا کے لڑکے کے مقابلے میں، اور مزید اس کی مثالیں اور بھی میں نے پیش کر دی ہیں بورڈ پر۔ ثم فی آمام ابی، میں نے 2 دن پہلے کہا تھا کہ صنف رابع میں جو چچا ہے، تو ایک تو میت کا چچا پڑھے آپ، میں نے کہا اگر میت کا چچا نہ ہو تو باپ کا چچا، اور باپ کے چچا کا مطلب ہو گیا چچیرا دادا، میت کا چچیرا دادا۔ ثم فی آمام ابیہ، پھر اس کے باپ کے چچاؤں میں ہی تفصیل ہوگی،
यानी चचेरा दादा आईनी या चचेरा दादा अल्लाती। फिर वहां बहस आएगी बाप के चचाओं के बारे में, यानी मैयत के चचेरे दादा के बारे में, मैयत के चचेरे दादा के बारे में। ये भी सिर्फ राबे में चचेरे दादा, मैयत के बाप के चचा, और बाप का चचा भी ना हो तो मैयत के दादा का चचा, यानी मैयत का चचेरा पर दादा, मैयत का चचेरा पर दादा, उसमें भी ऐनी और अल्लाती, और उनकी औलाद में भी ऐनी अल्लाती की बहस आएगी। जिस तरह से मैयत के चचाओं में तफसील आई, वैसे ही मैयत के बाप के चचाओं में तफसील आएगी। बाप के ऐनी चचा, बाप के अल्लाती चचा, फिर उनकी औलाद ऐनी, बाप के ऐनी चचा का लड़का और बाप के अल्लाती चचा का लड़का, उसमें भी ऐनी को मुकद्दम तकदीम हासिल होगी अल्लाती के मुकाबले में। और इसी तरह से बाप का भी चचा ना हो तो दादा का चचा, दादा का चचा ऐनी, दादा का चचा अल्लाती, तो दादा का ऐनी चचा मुकद्दम होगा दादा के अल्लाती चचा के मुकाबले में। ये सब के सब आते हैं सिन्फ राबे ही में। तो ये बात जो है पूरी हो गई, और वक्त जो है 4:15 होने वाला है। 1 मिनट में 2 मिनट में हो जाएगा 4:15 में। ये 2 लाइन ये बिल्कुल वाज़ेह है, ये बात कई मरतबा आ चुकी है। वह अम्मल असबा तो बगैर ही, बहरल असबा बगैर ही, तो असबा बगैर ही 4 औरतें होती हैं, ये ज़हन में रखिए। मैंने कहा था बार बार कि जो बहन अपने भाई के साथ असबा होती है वो असबा बिलगैर कहलाती है। तो ये औरतें 4 हैं, और वो मुअन्नस ज़विल फुरूज, मैंने तारीफ लिखाई थी, वो मुअन्नस ज़विल फुरूज जो अपने भाई के साथ असबा हो जाए, ये मैंने आपको तारीफ सुनाई थी। वहुन्नल्लाती, ये 4 औरतें वो हैं जिनका फर्ज निस्फ और सुलुसान है। जैसे बेटी है, जैसे पोती है, तो कभी निस्फ मिलता है, कभी सुलुसान मिलता है। बेटी को भी पोती को भी अहवाल पढ़िए आप, हर एक में जो है आपको निस्फ और सुलुसान मिलेगा। और ऐनी बहन में भी आपको निस्फ सुलुसान की शक्ल मौजूद है, और अल्लाती बहन के अंदर भी निस्फ और सुलुसान की शक्ल मौजूद है। बस यही 4 तरह की औरतें हैं जिसके अंदर निस्फ और सुलुसान की बहस आती है, बेटी, पोती, ऐनी बहन, अल्लाती बहन। तो इन सब का फर्ज निस्फ और सुलुसान है, ज़विल फुरूज में से ये 4, ये सब अपने भाइयों के साथ असबा हो जाएंगी। यसिरना असबतन, ये सब बहनें अपने भाइयों के साथ असबा हो जाएंगी, जैसा कि इनके हालात हम जिक्र कर चुके हैं। वमल्ला फर्ज़ मिनल इनास, ये बात मैं पेश कर चुका हूं कि जिस मुअन्नस का, जिस औरत का फर्ज नहीं है, यानी वो ज़विल फुरूज में से नहीं है, और उसका भाई असबा हो रहा हो, तो ये बहन अपने भाई के साथ असबा नहीं होगी। वह अखूहा असबा, और उसका भाई असबा हो रहा हो, ला तसीरु असबतन, तो ये बहन अपने भाई के साथ असबा नहीं होगी। जैसे चचा और फूफी, मैंने ये मिसाल पहले आपको पेश कर दी थी कि चचा असबा होता है और चचा की बहन फूफी कहलाती है मैयत की, तो फूफी जो है अपने भाई के साथ असबा नहीं होगी, इसलिए कि फूफी ज़विल फुरूज में से नहीं है। ये सब बातें आ चुकी हैं। अलमाल कुल्लु लिल अम, पूरा का पूरा माल चचा को मिलेगा, न के फूफी को। फूफी महजूब रहेगी, फूफी ज़विल अरहाम में से है। तो बहरहाल तो ये बहस आज यहीं तक रहने दीजिए। तो असबा बिल गैर तक की बात हो गई।